बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो जलसा है, अगर सच्ची बात कही जाए, उसने इस्लामाबाद वालों के होश उड़ा दिए हैं, तो ये कहना गलत नहीं होगा। तलाल चौधरी, अज़मा बुखारी और अब उसके बाद जो है वो अता तारड़ साहब ने अभी थोड़ी देर पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। अमीर मकाम उनके साथ थे और अब तो वो इस बात के ऊपर आ गए हैं, अली अमीन गंडापुर खवातीन को ललकारते हैं मगर दहशत गर्दों से डरते हैं। और अमीर मकाम बता रहे थे कि जनाब वो तो कई मुकदमात के अंदर हमें मतलूब हैं। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जलसा नाकाम था। वो कितना नाकाम था, इससे अंदाज़ा लगाइए कि आज पंजाब असम्बली का इजलास है और पंजाब असम्बली के इजलास के अंदर मुस्लिम लीग नून की जानिब से बाकायदा मिठाइयाँ तकसीम की गई हैं। इनके एक MP हैं राना मोहम्मद अरशद। अच्छा, मज़े की बात यह है वो भी दोबारा गिनती में जीते हैं, या जो भी आप उनके कह लीजिए। तो राना मोहम्मद अरशद जो है उन्होंने मिठाई तकसीम की है और वो भी कहते हुए दिखाई दिए कि जनाब देखिए हमने अली अमीन गंडापुर का जो इलाज है वो निकाल लिया है, या बाकी सारी बातें हैं। ये अपनी जगह के ऊपर सारी बातें मौजूद है, लेकिन आज की असल खबर ये नहीं है। असल खबर इस्लामाबाद से है, होश उड़ने के हवाले से जो लंबे चौड़े प्लान्स हैं, और वो इमरान खान की हतमी कामयाबी का नतीजा है। और वो हतमी कामयाबी का नतीजा आपके सामने रखना जरूरी है। आज नून लीग ने, पीपल्स पार्टी ने अपने MNS को कहा था कि आप इस्लामाबाद पहुंचे। इतलात ये थी कि इन्होंने कोई वो करनी है, आईनी तरमीम करनी है। फिर खबरें आई कि हुकूमत के पास जो है वो वोट पूरे हो गए हैं, 212 वोट जो हैं, मजीद 12 वोट दरकार हैं। 224 पे 2/3 अक्सरियत बनेगी, तो 8 अरकान JUI के और मजीद जो 4 हैं वो तहरीक इंसाफ के तोड़ लिए जाएंगे। तो इस तरीके से जी वो बात बनेगी। और उसके बाद रात को राना सनाउल्लाह से पूछा शहजाद इकबाल ने कि नामालूम अफराद की जानिब से PTI के MNS को कॉल्स आ रही हैं कि कानून साजी में वोट देने के हवाले से दबाव है। तो असद कैसर ने कहा कि जनाब देखिए मुझे 20 से 25 MNS ने रब्ता किया है और कि उनको फ़ोन करके दबाव डाला जा रहा है कि आप कानून साजी में वोट दें। तो राना सनाउल्लाह ये बात गोल कर गए। अब ये पहली कानून साजी का मतलब ये है कि क्या राना सनाउल्लाह जो है वो या नून लीग जो है वो चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा साहब को इस सिलसिले में तोसी देने जा रही है, एक्सटेंशन देने जा रही है। तो आज उनसे सवाल जब ये किया गया कि एक सहाफ़ी ने उनसे कहा चीफ जस्टिस से, क्योंकि आज फुल कोर्ट थी, तो उसके बाद वो सहाफ़ियों के पास खड़े हुए दिखाई दिए, तो सहाफ़ियों ने उनसे गैर रस्मी गुफ्तगू की, सवाल जवाब हुए। तो एक सहाफ़ी ने कहा कि राना सनाउल्लाह साहब कह रहे हैं कि अगर तमाम जजेस की उम्र बढ़ा दी जाए तो मालूम पड़ा है कि आप भी एक्सटेंशन या तोसी लेने पर तैयार हैं या मुत्तफिक है। तो चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा ने, जो वहां से रिपोर्टर्स ने रिपोर्ट किया है, उन्होंने कहा कि राना सनाउल्लाह को मेरे सामने ले आए। उन्होंने कहा कि एक मीटिंग हुई थी, यानी इस बात की उन्होंने तस्दीक की है कि हुकूमत की मीटिंग हुई है, हुकूमत ने उनको ऑफर की एक्सटेंशन की। उनका जिसमें आजम नज़ीर तारड़ जो वजीर कानून है और जस्टिस मंसूर अली शाह साहब जो सीनियर जज हैं वो, और अटॉर्नी जनरल जो हैं वो मौजूद थे, लेकिन उस मीटिंग में राना सनाउल्लाह मौजूद नहीं थे। तो इस सिलसिले में उन्होंने कहा कि मुझे उस मीटिंग में बताया गया कि जो तमाम चीफ जस्टिस हैं उनकी मुद्दत मुलाजमत में तोसी कर रहे हैं। तो मैंने कहा कि आप बाकियों की तोसी कर दें, मैं एक्सटेंशन कबूल नहीं करूंगा। मुझे ये नहीं पता कि कल मैं जिंदा रहूंगा या नहीं रहूंगा। तो दूसरे लफ्जों में आप यूं कहिए कि काजी फायज ईसा ने हुकूमत की जानिब से एक्सटेंशन की ऑफर की तस्दीक की है कि हुकूमत ने बड़ी खुलकर उनको ऑफर की, मुलाकात भी की, लेकिन वो कह रहे हैं कि उन्होंने इस एक्सटेंशन के हवाले से उसका इनकार कर दिया है। और उनके मुताबिक अब अगर कोई कानून बन भी गया तो मैं फिर भी तोसी नहीं लूंगा। अब सवाल यह पैदा होता है कि हुकूमत फिर किसके लिए कानून साजी कर रही है। अगर काजी साहब भी कह रहे हैं मैंने एक्सटेंशन नहीं लेनी, फिर उनसे एक बड़ा और सवाल हुआ और उस पर दिलचस्प सूरत हाल पैदा हुई, क्योंकि आज उन्होंने सारे मामलात पर गुफ्तगू की है और जो 6 जजेस का खत है उसके ऊपर गुफ्तगू नहीं की थी, और वो अदालत में लग क्यों नहीं रहा। तो आज सहाफियों ने उनसे ये पूछा कि आप ये बताइए कि चीफ जस्टिस साहब 6 जजेस का खत है, उस पर आपने असखुद नोटिस लिया था, और वो जो असखुद नोटिस केस है वो समाअत के लिए मुकर्रर क्यों नहीं हो रहा। तो कहने लगे काजी साहब जो है कि जी वो जस्टिस मुसरत हिलाली की अदम दस्तयाबी की वजह से केस मुकर्रर नहीं हो सकता था। तो फिर सहाफियों ने कहा कि देखिए अगर जस्टिस मुसरत हिलाली साहिबा ही बुनियाद हैं
تو جسٹس مسرت ہلالی تو فوجی عدالتوں والے بینچ میں بھی شامل تھی, تو آپ نے اس بینچ کو تو تبدیل کر دیا تھا. تو جب وہ بینچ تبدیل ہو گیا تو پھر قاضی صاحب نے یہ نہیں کہا کہ وہ مسرت ہلالی صاحب کی وجہ سے, تو کہنے لگے پھر آپ کمیٹی سے پوچھیں, مجھ سے کیوں پوچھ رہے ہیں؟ جسٹس منصور علی شاہ صاحب اور جسٹس منیب اختر چھٹیوں پر تھے, میں نے تو ہمیشہ مقدمات کو جلد لگانے کی بات کی ہے. پھر قاضی صاحب نے وہ اپنی پرانی خواہش جو پہلے بھی ہمارے سامنے آئی, انہوں نے کہا میں تو چاہتا تھا کہ مخصوص نشستوں کے فیصلے کے خلاف نظر ثانی درخواست کو 14 دنوں میں مقرر کیا جائے. پھر ان سے یہ پوچھا گیا کہ آپ یہ سوال ان سے پوچھیں. اب مسئلہ یہ ہے کہ قاضی صاحب جو ہے وہ جو مخصوص نشستوں کا نظر ثانی کیس ہے اس کو تو جلد از جلد سماعت کے لیے مقرر کرنا چاہتے ہیں, لیکن وہاں پہ یہ کہہ کے نکل جاتے ہیں کہ کمیٹی سے پوچھے, لیکن اس معاملے میں لے کے بات بالکل الگ بات کرتے ہیں. اچھا, اب جب انہوں نے یہ ساری بات کی ہے تو اس کے اوپر فواد چوری کہتے ہیں کہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کا توسیع نہ لینے کا 2 ٹوک اعلان خوش آئند ہے. امید ہے حکومت سینیورٹی کے اصول کے ساتھ چھیڑ چھاڑ نہیں کرے گی, اور کرے گی تو عدلیہ اس کا بھرپور جواب بھی دے گی. اس سلسلے میں اہم یہ ہوگا کہ نئے چیف جسٹس منصور علی شاہ کی تقرری کا فوری نوٹیفیکیشن جاری کیا جائے اور عدلیہ سے متعلق کسی بھی آئینی اور قانون سازی میں سینئر جج صاحبان کو اعتماد میں لیا جائے. ہائی کورٹس کو کمزور کرنے کی کوئی بھی تجویز اہمکانہ ہوگی اور مزید تلخیاں بڑھیں گی. اچھا, ایک خبر اور سپریم کورٹ سے ہے. چلیں, یہ تو اب قاضی صاحب کہہ رہے ہیں کہ وہ ایکسٹینشن نہیں لینا چاہ رہے. یہ جو ہفتہ گزرا ہے, اس ہفتے میں سپریم کورٹ میں چوری ہوئی ہے. یعنی آپ اندازہ کریں کہ باقی چھوڑیں دنیا جہان میں یا پاکستان میں چوریاں ہوں تو لوگ عدالتوں سے انصاف لیتے ہیں, لیکن پاکستان کی اعلیٰ عدالت میں بھی ایک چوری ہوئی اور معلوم یہ پڑا کہ لاکھوں روپے جو مالیت کے کمپیوٹرز ہیں اور جو سسٹم ہیں وہ چوری کیے گئے ہیں. اور اس کے بعد جو ڈائریکٹر آئی ٹی ہیں ان کی درخواست کے اوپر تھانہ سیکریٹریٹ کے اندر جو مقدمہ ہے وہ درج کر لیا گیا ہے اور بتایا گیا ہے کہ سیکرٹری کے ڈرائیور اور اس طرح کا معاملہ ہے جس میں سی سی ٹی وی فوٹیج بھی سامنے آئی ہے. اچھا, اب چونکہ شروع میں نے آپ کو بتایا کہ وہ جو اسلام آباد جلسہ ان کے ہوش اڑا رہا ہے, اب آپ کو یہ تھوڑے سے نتائج سامنے آئے. اگلی خبر دے دیتا ہوں. چونکہ اسلام آباد میں نیا قانون بن گیا جلسوں کو لے کے, تو بتایا گیا جی اسلام آباد کی جو پولیس ہے اس نے تحریک انصاف کی قیادت کے خلاف مقدمہ درج کرنے کی باقاعدہ درخواست دے دی ہے, جس میں عمر ایوب, زرتاج گل اور عامر مغل سمیت 50 افراد کے خلاف مقدمہ درج کرنے کی درخواست دی گئی ہے. اور اس کی وجہ کیا ہے؟ اور وہ یہ ہے کہ جی انہوں نے مقدمہ خیر ایس ایچ او کی مدیریت میں درج کیا جا رہا ہے, روٹ کی خلاف ورزی کی بنیاد کے اوپر یہ مقدمہ ہونے جا رہا ہے. چلے, اچھی بات ہے, اگر یہ مقدمہ ہوگا تو یہ کسی ہائی کورٹ میں یا عدالت کے سامنے آئے گا تو ونس فار آل یہ معاملہ جو ہے وہ سیٹل ڈاؤن ہو جائے گا. اچھا, آج ایک تو اسلام آباد پشاور ہائی کورٹ سے جمشید دستی کی راہداری ضمانت منظور ہوئی, اور جو لاپتہ افراد کا کیس ہے پشاور ہائی کورٹ کے جسٹس اعجاز انور نے جو ریمارکس دیے ہیں کم و بیش وہی سب جگہوں پہ ہے. انہوں نے کہا کہ ملک میں کوئی ادارہ آزاد نہیں ہے, پولیس کو آزاد کروائیں. پولیس آزاد نہیں ہوگی تو حالات بہتر نہیں ہوں گے, پولیس کسی کے اشاروں پر نہ چلے. اب جسٹس صاحب جو ہیں وہ بڑے آدمی ہیں, اللہ تعالیٰ نے ان کو بڑے منصب پہ بٹھایا ہے, وہ یہ بھی بتا دیتے ہیں کہ پولیس کو کس سے آزاد کرایا جائے تو ذرا آسانی ہو جاتی, کیونکہ پتہ تو سب کو ہی ہے, لیکن ظاہر ہے کہ سب میں ہمت نہیں تھی. ایک اچھی خبر اسلام آباد سے ہے. ایک لاپتہ نوجوان جو ہے فیضان عثمان وہ اپنے گھر پہنچ گیا ہے, اور ان کے جو والد صاحب ہیں انہوں نے ایک ٹویٹ کے ذریعے تصدیق کی ہے. اللہ تعالیٰ ہر اس شخص کو جو لاپتہ ہے, جس کو اٹھا لیا گیا ہے, اس کو اپنے گھر والوں سے ملائے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.